आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशिम एहतिशाम। पेश हैं आज की सुर्खियां। पूंछ के काजी मोड़ा इलाके में पीर की सुबह एक रिहायशी मकान में आग लगने के बाद एक सिलेंडर धमाके से कम 4 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक पूंछ के काजी मोड़ा इलाके में पीर की सुबह एक रिहायशी मकान में आग लग जाने से एक गैस सिलेंडर फट गया, जिसके नतीजे में कम से कम 4 अफराद जख्मी हो गए। उन्होंने कहा कि जख्मियों को इलाज व मुआवजे के लिए फौरी तौर पर हस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों की शिनाख्त हाशिम मीर वल्द नियाज मीर साकिन बिहार, सूरज पटेल वल्द राम पटेल साकिन बिहार, मोहम्मद शहद वल्द मोहम्मद सादिक साकिन काजी मोड़ा और जावेद अहमद वल्द मोहम्मद अहमद साकिन उत्तर प्रदेश के तौर पर हुई है। दर असना वाक़े के मुतालिक इतला मौसूल होते ही पुलिस की एक टीम जाए मौका पर पहुँच। बैनुल-अक़वामी मार्केट में कीमतों में कमी के रुझान के दरमियान पीर को तिजारती LPG सिलेंडर की कीमतों में 171.5 रुपये फी यूनिट की कमी की गई है। सरकारी तेल कंपनियों के मुताबिक 19 किलो के कमर्शियल LPG सिलेंडर की कीमत अब दिल्ली में 1856.5 रुपये है। ये शरहों में मुसलसल दूसरी कमी है। इससे कबल 1 अप्रैल को 19 किलो सिलेंडर की कीमतों में 91.5 रुपये की कमी की गई थी। शुमाली कश्मीर के बारामूला जिला में 2 नाबालिग लड़कियों को अगवा करने के इल्जाम में 2 अफराद को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ज़राए ने बताया कि 1 मई 2023 को अब्दुर्रहमान बेग वल्द अब्दुर्रहीम बेग ने पुलिस थाना शीरी से रुजू किया और शिकायत दर्ज करवाई कि उनकी 2 बेटियों शनाख्त छुपाई गई है, जिनकी उम्रें 14 और 15 साल की हैं। मोहम्मद आकिब डार और रईस अहमद लोन सकना पहलवान ने अगवा किया है। उन्होंने बताया कि इतला पुलिस थाना शीरी ने IPC की दफ़ा 363, 376, 506 के तहत मुकदमा FIR ज़ेर नंबर 38/2023 दर्ज किया। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए दोनों मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया और नाबालिग लड़कियों को बाजियाब कर लिया। तमाम ज़रूरी कानूनी कार्रवाइयाँ मुकम्मल करने के बाद बच्चियों को कानूनी वर्सा के हवाले कर दिया गया और मुलजमान फ़िलहाल पुलिस की हिरासत में है। पुलिस तर्जमान ने कहा कि बारामूला पुलिस इस बात की यकीनी बनाएगी कि मुलजमीन के इनके गुनाहगाराना हरकतों के लिए कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़े। उन्होंने कहा कि इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए पुलिस केस की मज़ीद तहकीकात कर रही है। उन्होंने कहा कि हम शहरियों से गुजारिश करते हैं कि वो चौकस रहें और ऐसे किसी भी वाक़े की फौरी तौर पर पुलिस को इतला दें ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़ात को रोका जा सके। जनूबी और शुमाली कश्मीर के मुतअद्दिद इलाकों में मूसलाधार बारिशों के बीच ज़ोरदार ज़ालाबारी हुई है, जिस वजह से खड़ी फसलों और मेवाजात बागात को नुकसान पहुंचा है। इतलात के मुताबिक पीर की पहर को जनूबी और शुमाली कश्मीर के बाज़ इलाकों में मौसम ने करवट ली, जिसके साथ ही शदीद ज़ालाबारी का सिलसिला शुरू हुआ। मालूम हुआ कि टंगमर के मुतअद्दिद इलाकों में शदीद ज़ालाबारी की वजह से लोग घरों में सहम कर रह गए। नाकमा निगार ने बताया कि ज़ालाबारी से खड़ी फसलों, मेवा बागात और सब्जी बागों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। कुलगाम के मंजगाम में पीर की सहपर को इस वक्त सनसनी का माहौल फैल गया और लोग मकानों की छतों पर कलमा तैयबा का विर्द करने लगे, जब शदीद ज़ालाबारी ने एक वसी इलाके को लपेट में ले लिया। उन्होंने बताया कि शदीद ज़ालाबारी का इस बात से बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि 10 मिनटों की तक जारी ज़ालाबारी की वजह से पूरे गाँव में 2 इंच की सफ़ेद परत जमा हुई और ऐसा लग रहा था कि इलाके में बर्फबारी हुई है। मुकामी ज़राए ने बताया कि ज़ालाबारी से धान की फसलों को बेहद नुकसान पहुंचा और मेवाजात बशमूल सेब, नाशपाती, खुबानी वगैरह के बागों को भी नुकसान पहुंचने की इतलात मौसूल हुई हैं। मुकामी लोगों ने बताया कि ज़ालाबारी इस कदर शदीद थी कि ज़मीन पर 2 इंच की सफ़ेद परत जम गई। उनके मुताबिक काफ़ी देर तक ज़ालाबारी की वजह से बागात को नुकसान पहुंचा। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने पीर को कहा है कि हुकूमत अस्करियत पसंदी के खात्मे के लिए कोशिश कर रही है और मरकज़ ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर में अमन कायम करने के पुख्ता इरादे के साथ काम कर रही है। शायर सर्बानंद कौल प्रेमी को उनकी बरसी पर अकीदत पेश करने के लिए यहाँ एक तकरीब से खिताब करते हुए LG ने कहा कि हमें दहशतगर्दी माहौलियाती निज़ाम को तबाह करने में काफ़ी हद तक कामयाब मिली है, जिसने न सिर्फ जम्मू कश्मीर को गहरा ज़ख्म दिया है जबकि पूरे मुल्क इससे मुतासर हुआ है। सेना ने कहा कि मैं एतमाद के साथ एक बात कह सकता हूं कि हमारा अमन खरीदने का कोई इरादा नहीं है,
لیکن ہم جموں کشمیر میں امن قائم کرنے کی نیت سے کام کر رہے ہیں. ہمیں عسکری ماحولیاتی نظام کو تباہ کرنے میں کافی حد تک کامیابی ملی ہے. یہ جموں کشمیر کا نہیں بلکہ پورے بھارت کا زخم ہے. عسکری نظام کو جموں کشمیر سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم کسی حد تک کامیاب رہے ہیں میں نہیں کہہ سکتا. انہوں نے کہا کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے گزشتہ 75 سالوں کے دوران یہاں سے دہلی تک ماحولیاتی نظام گورننس میں در اندازی کی ہے. سینا نے کہا کہ جموں کشمیر اپنی شان و شوکت واپس حاصل کرے گا. انہوں نے کہا کہ یہ نہ صرف جموں کشمیر بلکہ پورے بھارت کے لیے اہم ہے. وسطی کشمیر کے گاندربل ضلع میں آج دوپہر ایک نامعلوم نوجوان کے مبینہ چاقو کیے گئے حملے میں کم از کم 2 طالب علم زخمی ہو گئے. ذرائع نے بتایا کہ دونوں طالب علم پر ایک نامعلوم نوجوان نے حملہ کیا جس سے وہ شدید طور پر زخمی ہوئے. انہوں نے بتایا کہ دونوں زخمیوں کو ضلع ہسپتال گاندربل لے جایا گیا جہاں سے انہیں مزید علاج کے لیے کمس صورہ منتقل کر دیا گیا. زخمی نوجوانوں کی شناخت ہدایت احمد تانترے ولد عبدالرشید اور ابراہیم احمد تانترے ولد نور محمد کے طور پر ہوئی ہے. دونوں بہما گاندربل کے رہائشی ہیں. ادھر پولیس نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے مقدمہ درج کیا ہے. شمالی کشمیر کے کپواڑہ ضلع کے لولاب علاقے میں دوپہر آتش زدگی کی ایک واردات میں ایک رہائشی مکان کو نقصان پہنچا ہے. تفصیلات کے مطابق لولاب علاقے کے شیپورہ گاؤں میں موجود عبدالغنی خان ولد گلاب خان کی رہائشی مکان میں آگ بھڑک اٹھی جس کی اطلاع ملتے ہی فائر اینڈ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کے عہدیدار نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا. محکمہ فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ اس واقعے میں رہائشی مکان کو جزوی نقصان پہنچا ہے. ادھر پولیس نے واقعہ کا نوٹس لیا ہے اور آگ لگنے کے وجوہات کا پتہ لگایا جا رہا ہے. پیپلز کانفرنس پی سی کے چیئرمین اور سابق وزیر سجاد لون نے دعویٰ کیا ہے کہ نیشنل کانفرنس اور بھارتیہ جنتا پارٹی ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے اور یہ دونوں جماعتیں جموں کشمیر میں اگلی حکومت بنائیں گی. سجاد لون نے کہا کہ نیشنل کانفرنس اور بی جے پی کم از کم 1 سال سے ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. ثبوت کے طور پر لون نے کہا کہ عمر عبداللہ راہل گاندھی کی سری نگر میں بھارت جوڑو یاترا میں شامل ہوئے تھے. تاہم جب راہل گاندھی رکن پارلیمنٹ کے طور پر نااہل ہوئے تو عبداللہ فیملی اور نیشنل کانفرنس جماعت نے راہل گاندھی کی حمایت میں کوئی بیان جاری نہیں کیا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ فاروق عبداللہ نے حکومت کی طرف سے بلائی گئی میٹنگ میں شرکت کی جس میں دیگر تمام اپوزیشن جماعتوں نے شرکت نہیں کی. لون نے دعویٰ کیا دونوں پارٹیاں مخالف کے طور پر الیکشن لڑیں گی اور مہم کے دوران دیگر چھوٹی پارٹیوں جیسے ان کی پر بی جے پی کی اتحادی ہونے کا الزام لگایا جائے گا لیکن اس کے بعد مرضی سے اتحاد بنائیں گے. نیشنل کانفرنس کو نشانہ بناتے ہوئے لون نے کہا کہ فاروق عبداللہ اور نیشنل کانفرنس خود جموں کشمیر کے لیے ایک مسئلہ ہے. یہ کشمیر کا مسئلہ کبھی حل نہیں ہونے دیں گے. لون نے کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال ملک کے بیان کی بھی تردید کی اور کہا کہ وزیر اعظم کشمیر کے بارے میں غلط معلومات رکھتے ہیں. کے دوران لون نے یہ بھی کہا کہ انتخابات فوری کرائے جائیں. پیپلز کانفرنس اپنے بل بوتے پر لڑے گی اور کسی پارٹی سے اتحاد نہیں کرے گی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ریاستی درجہ کی بحالی فوری طور پر ہونی چاہیے. شمالی کشمیر کے کپواڑہ ضلع کے کرنا علاقے میں پیر کو ایک خاتون پر اسرار حالت میں مردہ پائی گئی. مقامی ذرائع نے بتایا کہ نامعلوم خاتون کی لاش کو کچھ مقامی لوگوں نے پر اسرار حالت میں سلیمان پڑی کرنا میں دیکھا جس کے بعد پولیس کو اطلاع دی گئی. انہوں نے بتایا کہ پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش کو قانونی کارروائی کے لیے اپنی تحویل میں لے لیا اور اس کی شناخت کا عمل شروع کیا. دراصل پولیس نے اس معاملے میں CRPC کی دفعہ 174 کے تحت مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا. اردو چینل میں آج بس اتنا ہی. اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں, ویڈیوز لائک اور شیئر کریں, کامنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے بھی ضرور نوازیں. خدا حافظ.